कुछ लिखा लेता हूँ, कुछ नज़में, कुछ और अपने ख्यालात मुज्तमा करके कुछ करता हूँ। तो मुझे याद आ रहा है इस वक्त कि मैकडोनल्ड का जिस वक्त इफ्तिताह हुआ शहर कराची में, तो हमें ये इत्तला मिली कि 400 रुपये का मैकडोनल्ड जो है वो बिक रहा है, और लोगों की भीड़ का वो आलम है कि लोग 2-2 ढाई घंटे खड़े रहते हैं उस 400 रुपये के बर्गर खरीदने के लिए। तो उस लम्हे मेरे जहन में कुछ जुमले आए जिन्हें मैंने तहरीर किया। तो कुछ इस तरह थे कि इलाही इस ज़मीन को एक हाकिम वो अता कर दे जो तेरे सारे बंदों को कम से कम एक दिन तो पेट भर खाना खिला दे, जो नन्हे मुन्ने बच्चों को नए कपड़े दिला दे, खिलौने इनको ला दे। ये मेरी एक छोटी सी क्योंकि शायर के अंदर लोग कहते हैं कि ये खामी होती है कि उसे जहाँ मौका मिलता है वो लोगों को की समा खराशी ज़रूर करता है। तो इसके अलावा एक मेरी छोटी सी तो मैं नहीं कहूँगा, थोड़ी तवील नज़्म है ये 9/11 से के वाक़े से चंद दिन पहले की बात है। मेरा ख्याल है मुश्किल से 3-4 रोज़ पहले की बात है कि मुझे विजदान ने मजबूर किया कि मैं कुछ बातें लिखूँ। 9/11 के वाक़े को मैं जिस नुक्ता नज़र से देखता हूँ ज़रा मुख्तलिफ नुक्ता नज़र है। मैं ये समझता हूँ कि 9/11 का वाक़या जो है वो दुनिया की तारीख में सबसे बड़ा डाका है, जो ट्रेड सेंटर के ऊपर एक शख्स के जिसका नाम जॉर्ज दोयम था, कुछ चंद लोगों के साथ मिलकर उसने वहाँ पर वो डाका डाला। और इस तरीके से वो डाका डाला कि दुनिया के में जो बीना लोग हैं उन्होंने तो इस बात को समझ लिया, और ये किसी हद तक इसको डिक्लेयर भी किया। मैंने किसी जगह पढ़ा था कि वहाँ पे जो सोना था वो सोना कहाँ गायब हो गया, जो टनों के हिसाब से था वो सोना कहाँ गायब हो गया। बहरहाल ये एक अलग वाक़या है। तो उससे पहले मैंने चंद 3-4 दिन पहले मैंने कुछ मिसरे मैंने लिखे थे जिनका उन्वान है साम्राज्य। तो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। ज़मीं के बासी ज़क़ंद भर के फ़रार हो जा, ज़मीं के बासी ज़क़ंद भर के फ़रार हो जा, किसी भी कूचे कि अब ज़मीं पे है राज उनका समाज उनका, जो रफ्ता रफ्ता तेरी रगों से लहू की बूंदें निचोड़ लेंगे, जो रफ्ता रफ्ता तेरी रगों से लहू की बूंदें निचोड़ लेंगे, समझ न तू उनको रह गुजरने के आ चुके हैं वो तेरे घर में। ज़मीं के बासी ज़क़ंद भर के फ़रार हो जा कि अब ज़मीं पे कहीं भी तुझको अमा नहीं है, ज़मीं के बासी ज़क़ंद भर के फ़रार हो जा कि अब ज़मीं पे कहीं भी तुझको अमा नहीं है, कहीं भी तेरा मका नहीं है। ज़मीं के बासी ज़क़ंद भर के फ़रार हो जा कि अब ज़मीं पे है राज उनका समाज उनका, जो तुझको आके दबोच लेंगे, जो तुझको आके दबोच लेंगे, तेरे बदन के गुलाब सारे वो नोच लेंगे। ज़मीं के बासी ज़क़ंद भर के फ़रार हो जा कि अब ज़मीं पे है राज उनका समाज उनका, जो तुझको आके दबोच लेंगे, तेरे बदन के गुलाब सारे वो नोच लेंगे। ज़मीं के बासी कहीं नहीं है कोई नहीं है जो इनसे आके हिसाब मांगे तेरे लहू का, ज़मीं के बासी कहीं नहीं है कोई नहीं है जो इनसे आके हिसाब मांगे तेरे लहू का। फ़रार हो जा ज़मीं के बासी, अगर ज़मीं पे कोई रुकेगा तो यूँ जिएगा कि अपनी हिम्मत के बल पे इनसे खिराज लेगा तो जी सकेगा, कि अपनी हिम्मत के बल पे इनसे खिराज लेगा तो जी सकेगा। ज़मीं के बासी ज़मीर तेरा ना, ज़मीं के बासी ज़मीर तेरा जगा रहा हूँ, तुझे वो नगमा सुना रहा हूँ जो मुझसे पहले कई मुसाफिर सुना चुके हैं, सलीब व मक्तल सजा चुके हैं। ज़मीं के बासी के तू भी उन सब मुसाफिरों की मिसाल हो जा, निसार हो जा निसार हो जा। ज़मीं के बासी ज़मीर तेरा ना भी जागा तो फिर मेरी जान ज़क़ंद भर के फ़रार हो जा कि अब ज़मीं पे कहीं भी कोई साहिबा नहीं है, कोई तेरा मेहरबान नहीं है, बजुज़ तेरे एक मेहरबान के जो तेरे अंदर छुपा। ये चंद ख्यालात थे बेतरतीब मिसरे जो मैंने आपकी खिदमत पेश किए। इसके बाद इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए मैं उन तमाम लोगों को आज याद करना चाहता हूँ कि जो अब हमारे हुकूक की जद्दोजहद करते हुए जाने आखिरी को सुपुर्द कर चुके हैं और हमें नहीं हैं। उनमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें हम जानते हैं, जिनसे हम वाकिफ़ हैं, जिनसे हम मिले हैं। उसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जिन्हें हम नहीं जानते, हमने जिनका सिर्फ नाम सुना है। मुझे याद आता है कि इस इलाके के बसने वालों में
مجھے ایک نام مجھے متعارف کرایا کہ جن کا نام تھا سمیداد خان، دادا سمیداد خان صاحب جو تھے وہ یہ جہاں اس وقت آپ بیٹھے ہیں اس سے چند قدم کے فاصلے میں، اب تو وہاں پہ قبضہ کر کے مکانات بنا لیے ہیں اور دے دی ہیں، وہاں پہ ایک چھوٹی سی پہاڑی ہوا کرتی ہے، وہاں 2-3 لوگوں کو بیٹھ کر سمیداد خان صاحب جو تھے وہ تحریک کے بارے میں اویئرنیس دیا کرتے تھے اور لوگوں کو سکھاتے تھے کہ ہمارے حقوق کیا ہیں، مزدوروں کو بتاتے تھے کہ تم کس طریقے سے اپنے حقوق کی جنگ میں کامیابی حاصل کر سکتے ہو۔ اور بہت سارے لوگ ہیں، میں نئی مالوی کو بھی اس وقت یاد کرنا چاہتا ہوں۔ نئی مالوی صاحب میرے اساتذہ میں سے تھے۔ میں بہت سارے ایسے نام ہیں جو میں تھوڑا سا اس وقت جذباتی سی کیفیت ہو رہی ہے کہ جو نام میرے ذہن میں آ رہے ہیں اور پھر بار بار ذہن سے نکل جاتے ہیں۔ حسین سالوی صاحب کو میں یاد کرنا چاہتا ہوں، وہ میرے اس وقت الحمدللہ باقاعد حیات ہیں، میرے استاد اساتذہ میں سے ہیں۔ میں جناب اسد اللہ خان صاحب میرے اساتذہ میں سے ہیں، جناب محسن رضا پاشا صاحب میرے اساتذہ میں سے ہیں کہ جنہوں نے ہماری تربیت کی ہے۔ جناب احتشام صدیقی صاحب جن کو میں بھول نہیں سکتا، احتشام صدیقی صاحب نے بے انتہا کام کیا ہے۔ اور ابھی یہ جمال نے بتایا کہ یہ فتح محمد سومرو کے چھوٹے بھائی ہیں۔ فتح محمد سومرو جناب والا بات دراصل یہ ہے کہ یہ فتح محمد سومرو ایک نام نہیں ہے، فتح محمد سومرو ایک تحریک ہے۔ فتح محمد سومرو کی وہ شخصیت ہے کہ جو نیو کراچی میں بھٹو صاحب کو لے کے آیا۔ یہ سارے کامریڈ ہیں۔ وہ بات ایک علیحدہ ہے کہ پھر بعد میں مطلب کچھ حالات و واقعات ایسے ہوئے کہ کوئی کدھر چلا گیا، کوئی کدھر چلا گیا، کوئی لوگ اپنے اپنے معاملات میں مصروف ہو گئے۔ ایک شخصیت اور ہے جن کا نام ہے صالحین، جو اسی 5D سے تعلق رکھتے ہیں، جو این ایس ایف کی جدوجہد کے اندر ابھی میٹرک بھی نہیں کیا تھا انہوں نے کہ انہیں جیل کاٹنی پڑی تھی۔ اور بہت سارے نام ہیں جن کو میں یاد کرنا چاہتا ہوں، لینا چاہتا ہوں، لیکن اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہے۔ بہرحال میں آخر میں آپ تمام حضرات کا بے حد ممنون و مشکور ہوں کہ اس پرآشوب دور میں کہ جہاں زندگی میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جیسے تیسے اپنا سفر طے کر رہی ہے۔ کچھ علاقے ایسے ہیں کہ جہاں پہ نہ دن کا پتہ ہوتا ہے نہ رات کا پتہ ہوتا ہے، اور کچھ علاقے ایسے ہیں کہ جہاں سدا رات رہتی ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید ہمارا تعلق بھی انہی لوگوں سے ہے کہ جہاں سدا رات رہتی ہے، لیکن ہمارے ساتھ کچھ دیے ایسے ہیں جو ہمیں رات کے اندھیرے میں روشنی دکھاتے ہیں، اور وہ دیے جناب غیاث الدین صاحب کی شکل میں ہیں، وہ دیے جناب محفوظ خان صاحب کی شکل میں ہیں، اور وہ دیے جو ہو کے بجھ چکے ہیں لیکن آج بھی اپنی اسی آب و تاب کے ساتھ چمک رہے ہیں کہ جب وہ باقاعد حیات تھے۔ ان میں ایک نام جو ہے میں جناب حسن ناصر صاحب کا لینا چاہوں گا، میں بھول گیا تھا۔ نذیر عباسی صاحب کا ذکر میں نے نہیں کیا تھا، جناب محفوظ خان صاحب نے مجھے یاد دلایا۔ جناب نذیر عباسی صاحب کا بھی ذکر میں یہ سمجھتا ہوں کہ محفلوں میں ہونا چاہیے، انہیں یاد رکھنا چاہیے۔ اور میرے ذہن میں یہ تھا، بلکہ میں نے یہ اسد صاحب سے بات بھی کی تھی کہ کیوں نہ اس ایوارڈ کو بجائے ہم، لیکن کیونکہ یہ میں بننے دے چکا تھا، جناب حسن ناصر صاحب کا نام ٹاپ پہ رکھتے ہم، دوسرے نمبر میں میجر اسحاق صاحب کا نام رکھتے ہیں، اور جو ساتھی ہمارے گزر چکے ہیں جیسے کہ سمیداد صاحب کا میں نے نام لیا، یا جیسے اور دوسرے نذیر عباسی کا میں نے نام لیا، اور کیا نام ہے مجھے حیدر بخش جتوئی صاحب سے میں نے